मेरी आज की ये वीडियो देखकर और सुनकर आपको अपने कानों पे यकीन नहीं आएगा। मुलाकात करवानी है एक ऐसे शख्स से जिसे उसकी जो कि इनकी वाइफ थी, उसने ऐसा धोखा दिया कि अब यही बंदा इंसाफ की भीख मांगता दिखाई दे रहा है। 2008 में हमारे ऊपर एक झूठा मुकदमा दर्ज हुआ। 3 माह बाद हमारी जितनी भी खवातीन हैं उनकी जमानत हो जाती है। जैसे ट्रायल होता है दहशतगर्दी कोर्ट हमें 3 बंदों को, मुझे और मेरे भाई को, मेरी भाभी को 25 साल की कैद की सज़ा सुनाते हैं जो कि झूठी थी। अल्लाह का शुक्र है कि हाई कोर्ट ने हमें बाइज्जत तौर पे बरी कर दी है। जब मैं जेल चला जाता हूँ 5 साल तक मेरी बीवी मेरी मुलाकात के लिए भी आती है, बच्चों को भी साथ लेके आती है, मुझे बच्चों से मिलाती भी है। 5 साल के बाद अचानक जो है ना वो मंजर से गायब हो जाती है। मेरा बड़ा बेटा शहजाद वो मेरी मुलाकात पे आता है। उसने मुझे आके बताया कि अब्बू जी वो मेरी माँ ने एक आरफ नामी बंदा है उसके साथ निकाह किया है और मेरी बहन इरम को और किरण को दोनों को बेच दिया है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं औसाफ डिजिटल। मैं हूं ज़ुबैर अवान। मेरी आज की ये वीडियो देखकर और सुनकर आपको अपने कानों पे यकीन नहीं आएगा। इस वीडियो में हमने आपकी मुलाकात करवानी है एक ऐसे शख्स से जिसे उसकी सगी खालाजाद कज़न ने, जो कि इनकी वाइफ थी, उसने ऐसा धोखा दिया कि अब यही बंदा ना सिर्फ दर बदर के धक्के खा रहा है बल्कि इंसाफ की भीख मांगता दिखाई दे रहा है। उसके साथ साथ जो हमारी पुलिस है उसने इनके साथ क्या किया, इनकी पूरी कहानी है क्या, आइए इन्हीं से जानते हैं। सर क्या नाम है आपका? जी मेरा नाम मोहम्मद मंशा है जी। मोहम्मद मंशा साहब, आप हमारे नाज़रीन को अपनी तमाम कहानी सुनाएंगे, आपके साथ क्या क्या हुआ? सर मामला कुछ इस तरह है कि 2008 में हमारे ऊपर एक झूठा मुकदमा दर्ज हुआ जिसमें मुझे और मेरे भाई अब्दुल्ला, मेरा भाई है, 50,000 रुपये का उसका लेन देन था। 50,000 की खातर एक ऐसे बंदे ने हमारे ऊपर मुकदमा दर्ज करवाया अगवा बराए तवान का, जिसमें मेरा भाई और मेरी भाभी नामज़द थे। मुझे और मेरी बीवी नसरीन, इसकी एक बहन और इसका बाप अब्बास, इन चारों को तमीमा बयान में मुलज़म बनाया गया। तो सर जब हम अरेस्ट होते हैं तो मेरे 6 बच्चे, मालीपुरा बंद रोड पे मेरा अपना घर था, वहाँ पे मेरा होटल का बिज़नेस था और एक मेरी वीडियो गेम्स की अच्छी शॉप थी। तो मामला कुछ इस तरह होता है, 3 माह बाद हमारी जितनी भी खवातीन हैं उनकी ज़मानत हो जाती है और 3 माह के बाद हमारा केस ट्रायल शुरू हो जाता है। जैसे ट्रायल होता है दहशतगर्दी कोर्ट हमें 3 बंदों को, मुझे और मेरे भाई को, मेरी भाभी को 25 साल की कैद की सज़ा सुनाते हैं जो कि झूठी थी और हम ज़्यादती के साथ हमें सज़ा दी गई है। उसकी दरख्वास्त मैंने हाई कोर्ट में दी, हाई कोर्ट मैंने अपील की, तो अल्लाह का शुक्र है कि हाई कोर्ट ने हमें बाइज्जत तौर पे बरी कर दिया। तो ज़ुबैर भाई होता कुछ इस तरह है कि जब मैं जेल चला जाता हूँ 5 साल तक मेरी बीवी मेरी मुलाकात के लिए भी आती है, बच्चों को भी साथ लेके आती है, मुझे बच्चों से मिलाती भी है और जो भी मामलात होते हैं घर के, अपने कारोबार के, वो मेरे साथ शेयर भी करती है। तो 5 साल के बाद अचानक जो है ना वो मंजर से गायब हो जाती है। मुझे कुछ पता नहीं है, मैं तो बेयारो मददगार जेल में पड़ा हूँ, मेरी किसी से मुलाकात नहीं है, मुझे किसी से मेरा कोई रब्ता नहीं है। 3 माह के बाद मेरा बड़ा बेटा शहजाद वो मेरी मुलाकात पे आता है। उसने मुझे आके बताया कि अब्बू जी वो मेरी माँ ने एक आरफ नामी बंदा है उसके साथ निकाह किया है और मेरी बहन इरम को और किरण को दोनों को बेच दिया है और एक ऐसे बंदे को बेचा है जिसको मैं भी नहीं जानता। ये मेरे बेटे ने कहा, तो उसे मुझे भी नहीं पता कि उसने किसको बेचा है। मैं तो पहले परेशान था, लेकिन वो मेरे जो कैद के दिन और रात थे ना, और जितनी कुर्ब में मैं वो दिन काट रहा था, ये मैं जानता हूँ और मेरा खुदा जानता है। आपसे खुला लिए बगैर आपकी बीवी ने दूसरा निकाह किया? हाँ जी, मुझसे खुला लिए बगैर उसने ये निकाह किया है और इतनी ज़्यादती की है कि मेरे बच्चों से मुझको दूर कर दिया है और मेरे ही बच्चे उसने मेरे ख़िलाफ़ कर दिए हैं। तो कुछ इस तरह होता है जैसे ही उसने मुझे ये 2 साल उसके बाद बड़ी ही मैंने कुर्ब में वो गुजारे। तो जब मैं जेल से रिहा हो के आता हूँ, बाइज़्ज़त तौर पर मैं रिहा हो के आता हूँ, तो मेरा बड़ा बेटा मेरे पास आता है। तो उसने मुझे पूरी डिटेल से बात बताई कि आरफ नामी शख्स से मेरी वालदा ने निकाह किया है। वो एक कराची का दलाल किस्म का आदमी है जो बेसिकल दलाल है और MQM जमात, वो उसके साथ उसने निकाह किया हुआ है।
تو اس نے میری بہنوں کو میری ماں کو اسی کام پہ لگا دیا ہے۔ جب صبح ہوتی ہے رات میں نے بڑی تکلیف میں گزاری، میں اس کے گھر جاتا ہوں، سادات کالونی علامہ اقبال ٹاؤن میں اور میرا بیٹا جیسے گھر پہ پہنچتے ہیں تو میں نے بیل دی، وہ مجھے اوپر سے دیکھ کے نا 15 پہ کال کر دیتی ہے، پولیس موقع پہ آتی ہے۔ میں نے اپنا پورا موقف پولیس کو بتایا، وہ دونوں پارٹیوں کو لے کے تھانہ اقبال ٹاؤن لے آتے ہیں۔ جب ایس ایچ او صاحب ہماری بات کو سنتے ہیں، میری بات انہوں نے سنی، وہ مجھ سے کہتے کیا؟ میں نے بولا جی یہ معاملہ ہے، اس نے میرا گھر بھی بیچا ہے، میرا کاروبار بھی اس نے بیچا ہے، میرے بچے بھی اس نے خراب کر دیے ہیں، میرا جو بھی معاملات دنیا کے تھے وہ سب ایک اکیلی عورت ہڑپ کر گئی ہے، اپنے بھائیوں کے ساتھ مل کے، اپنے باپ کے ساتھ مل کے۔ تو اب میں اپنے بچوں کے بارے میں پوچھتا ہوں تو مجھے کچھ بتایا نہیں جاتا، میری بیٹیاں کہاں ہیں، میرے بچے کہاں ہیں، میرا گھر کہاں ہے، میرے گھر کے پیسے کہاں ہیں، میرا ہوٹل کا بزنس کہاں ہے، مجھے کچھ بھی نہیں بتا رہی۔ اس نے ایک دن کا ٹائم دیا کہ آپ کل کو قاری صاحب آ جائیں شام کو تو ہم آپ کی کمپرومائز کرائیں گے اور اس کے اوپر کارروائی کریں گے۔ ایس ایچ او تھانہ اقبال ٹاؤن ایس ایچ او صاحب نے کہا تھا۔ تو جب دوسرے دن سر میں جاتا ہوں تو وہ پتہ کرتے وہ رات کو غائب ہو جاتی ہیں، مکان چھوڑ جاتے ہیں، گھر ان کا کرائے پہ تھا۔ اس کے بعد زبیر بھائی پھر وہ مجھے نہیں ملتے۔ میں نے بڑی کوشش کی، ان کو بہت جگہ میں نے تلاش کیا، یہ پورا لاہور میں نے چھان مارا، مجھے کہیں سے بھی اس کا پتہ نہیں چلا۔ تو ایک دن اچانک میرا بیٹا وہ بھی بیچارہ رابطہ چھوڑ گیا، وہ میرے پاس آیا، بال بکھرے ہوئے تھے، شیو اس کی بڑی ہوئی تھی، کپڑے اس کے پھٹے ہوئے تھے، تو نشے کی حالت میں تھا، بہت ہی برے حالات تھے اس کے۔ تو وہ میرے گل لا کے رو پڑا کہ ابو جی میرے ساتھ تو یہ ہو گیا ہے۔ میں نے اس کو گھر میں کپڑے منگوا کے دیے، اس کی شیو وغیرہ کروائی، کٹنگ کروائی، اس کو بولا بیٹا کیا معاملہ ہے؟ اس نے بولا میری دونوں دونوں بہنوں کو، ایک کو دبئی بھیجا ہوا ہے، ایک کو عثمان نامی شخص کے ہاتھوں 20 لاکھ میں فروخت کر دی ہے۔ عثمان نامی آپ کی بیوی نے ایک بیٹی کو فروخت کر دیا مبینہ طور پہ اور دوسری کو باہر دبئی بھیج دیا؟ دبئی بھیجا ہوا اس نے، اور پھر ایسے بندے کا ساتھ بھیجا ہے کہ جس کو میں جانتا بھی نہیں ہوں۔ سب سے بڑا جو المیہ نے میرے لیے وہ یہ ہے کہ میری ہی بیٹیوں کو میری ولدیت سے خارج کر دیا گیا ہے، میری ہی بیٹیوں کو، میرے ہی بچوں کو، ان کو میرے نام سے ہی دور کر دیا گیا ہے۔ یہ پروف کے طور پہ یہ چیز میں نے سامنے رکھی ہے آپ کی۔ اس میں یہ میری بیٹی ہے ارم، یہ سب سے اوپر اس کا جو کارڈ لگا یہ ارم ہے۔ یہ جو بندہ ہے اور یہ جو بی بی ہے یہ اس کا ماں باپ بنائے گئے اس میں، اور سب سے نیچے جو اس کی سگی ماں ہے۔ اب سگی ماں کی حالت دیکھ لو کہ اس نے صرف پیسے کے لیے، چند ٹکوں کے لیے اس نے اپنی ہی بیٹیاں نیلام کر دی، اپنی ہی بیٹیاں، سگی بیٹیاں اس نے نیلام کر دیں۔ اگر وہ ستیلی ہوتی نا تو پھر تو ہو سکتا تھا۔ اب یہ آپ خود دیکھیں یہ ماں کی ممتا کہاں مر گئی، صرف چند ٹکوں کی خاطر، یہ چند دن کی عیش و عشرت کی خاطر، اپنے بھائیوں کو سپورٹ کرنے کے لیے، اور وہ حرام کی کمائی سے اپنے باپ کو اور ماں کو عمرہ کروا کے لائی ہے، اور حرام کو پیسوں کے ساتھ وہ پل رہی ہے، اور حرام کی کمائی سے خود بھی عمرہ کر کے آئی ہے۔ تو مجھے انصاف کے لیے میں تو در در کے دھکے کھا رہا ہوں۔ یہ میں نے تھانہ کول لکھپت میں اس کے خلاف درخواست دی، مجھے 4 منتھ ہو گئے ہیں، ڈیلی بیس پہ میں تھانے میں جا رہا ہوں، مجھے تھانے والے میری کوئی بات نہیں سن رہے۔ ایس ایچ او صاحب جو ہیں، میں نے 2 بار ان کے سامنے پیش ہوا ہوں، نسرین ان کے ساتھ بیٹھتی ٹیبل پہ، کرسی کے ساتھ بیٹھی ہوتی ہے۔ جہاں مجھے یہ بتاؤ کہ ملزمہ کو کرسی پہ بٹھایا جائے گا اور مجھے انصاف کہاں سے ملے گا؟ مجھے انصاف کہاں سے ملے گا؟ مجھے خود بتائیں۔ میں آئی جی صاحب کے پاس گیا ہوں، میں ڈی آئی جی صاحب کے پاس گیا ہوں، میں سی سی پی او صاحب کے پاس گیا ہوں، اور میں ایس پی صاحب کے پاس گیا ہوں، میں ڈی ایس پی صاحب کے پاس، میں نے کوئی بندہ نہیں چھوڑا محکمے کا میں جس سے جا کے انصاف کی بھیک نہ مانگی ہو، لیکن ابھی تک مجھے کہیں سے بھی انصاف نہیں ملا۔ یہ دیکھیں کہ نہیں، تھانوں کے چکر لگاتے ہوئے اتنا ٹائم ہو چکا ہے اور یہ صرف انصاف چاہتے ہیں، انہیں انصاف دیا جائے۔ ان کے مطابق جو ملزم ہے اسے کرسی پہ بٹھایا جاتا ہے، اسے پروٹوکول دیا جاتا ہے، اور جو انہوں نے اپلیکیشن دی ہوئی ہے اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ ایس ایچ او صاحب ان کی بات سننا گوارہ ہی نہیں کر رہے۔ تو سر مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی بیٹی کو اس نے دبئی میں کیوں بھیجا؟ یہ جو بندہ ہے نا، عبدالستار نامی ایک شخص ہے جو اس کا سگا باپ بنا ہے، اور حمیدہ ستار جو اس کی جو ماں بنی ہے، یہ دونوں فیک ہے۔ یہ اس بابے کے آئی ڈی کارڈ کے اوپر اس نے یہ میری بیٹی کا آئی ڈی کارڈ بنوایا ہے، میری نکاح سے بھی پہلے کی ڈیٹ ڈالی ہوئی ہے، ڈیٹ آف برتھ، یعنی کہ ہماری شادی 1993 میں ہوتی ہے، 1 جنوری۔ یہ آئی ڈی کارڈ 1990 کا بنا ہوا ہے۔ میری بیٹی کو، دونوں بیٹیوں کو میں ڈیٹا سے نکال دیا ہے، 4 بچوں کا ڈیٹا میرے نام پہ آتا ہے، اور 2 بچیوں کا مجھے ریکارڈ کہیں سے نہیں مل رہا۔ میں نادرہ بھی گیا ہوں، میں ایف آئی اے کے پاس بھی گیا ہوں درخواست لے کے، میری درخواست کی کسی بھی جگہ سنائی نہیں ہو رہی، اور مجھے کسی بھی جگہ سے کچھ بھی نہیں بتایا جا رہا۔
तो मैं दर दर के धक्के खा रहा हूँ। मैं थाने वाले को पास लेके जाता हूँ कि भाई, वो मुझे कहते हैं इसका मुझे पासपोर्ट ला के दो। मैं भाई इसका पासपोर्ट कहाँ से ला के दूंगा? मैं इनके प्रूफ ये जो मेरे पास है इसके ऊपर कार्रवाई करें। अगर ये नहीं बनता तो इनको आग लगा दें, इनको जला दें, इनको रद्दी की टोकरी में फेंक दें कि कारी साहब आप घर जाके बैठें, आपका ये केस नहीं बनता। अगर मेरा केस बनता है तो इसके ऊपर कार्रवाई करें। वो पुलिस SHO ने 5 लाख रुपए लिए रिश्वत के तौर पे, मुझे उसके कार खास ने बताया। कोट लखपत वाले नईम आफ्ताब बाजवा साहब ने नसरीन से, मुलजमा नसरीन से 5 लाख रुपए लिए और वो मेरी बात सुनना भी गवारा नहीं करता। तो ये इंसाफ के तकाजे हैं जो ये अपना SHO साहब पूरे कर रहे हैं। इसको अल्लाह ने इज़्ज़त दी है, ये इज़्ज़त वाली कुर्सी पे बैठा है, ये इंसाफ वाली कुर्सी पे बैठा है, लेकिन मेरे लिए तो ये फ़िरौन बन चुका है। मुझे सर ये बताएं कि अभी जो आपके ये 6 बच्चे हैं, ये पहचानते हैं आपको? ये इस बात को एक्सेप्ट करते हैं कि आप उनके वालिद साहब हैं? जी जी बिल्कुल पहचानते हैं। मेरे बच्चे मुझे मिलते हैं, वो एक बार थाने में आए, वो मेरे बच्चे मुझे मिले हैं। ये एग्रीमेंट है, इसमें 6 के 6 बच्चों का नाम दर्ज है, उनके आगे मेरी वल्दियत दर्ज है। तो जैसे ही मैं 2 बच्चियों का मामला की बात करता हूँ कि ये मेरी बेटियाँ कहाँ हैं, मुझे मेरी बेटियाँ दिखाएं, मुझे मेरे बच्चों को मिलाएं, मैं तो दर दर के धक्के खा रहा हूँ। आपकी उन 2 बेटियों ने रब्ता नहीं किया आपसे? नहीं, मेरी अभी बेटियों से मेरी कोई रब्ता नहीं है, मेरा उन बच्चियों से कोई रब्ता नहीं है। मुझे पता नहीं वो कहाँ पे हैं, वो कहाँ पे हैं, मुझे कुछ भी नहीं बताया जा रहा। मैं उनसे पूछता हूँ कि मेरे ये बच्चे कहाँ हैं, वो मेरे खिलाफ जाके अदालत में कोई ना कोई दावा लगा देती है, सिर्फ ताकि ये केस को लंबा कर दिया जाए। ये मुकदमे से बचने के लिए ये हरबे इस्तेमाल कर रही है और SHO अपना पर्चा देने से कासर है। वो मजबूर है, एक औरत के हाथों SHO मजबूर हो गया है क्योंकि उसने 5 लाख रुपए रिश्वत ली है, जिसके वजह से वो मुकदमा दर्ज नहीं कर रहा। अभी सर आपका क्या मुतालबा है, आप क्या चाहते हैं? मैं सर ये चाहता हूँ, मेरा मुतालबा हुकूमत पाकिस्तान से ये है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान से ये मेरी दरख्वास्त है कि मुझे इंसाफ दिया जाए, मेरी बच्चियों को मेरे हवाले किया जाए, मेरे बच्चों को मेरे हवाले कर दिया जाए और इनको ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। जिन्होंने ये देखो, वो मेरे बच्चे हैं, वो भी मेरी तरफ रहे हैं। अगर मुझे तकलीफ़ है ना, वो मेरे बच्चों को भी तकलीफ़ है, वो मेरे लिए रोते हैं। वो मेरा बेटा कभी कभी आता था, अब वो भी नहीं आ रहा। वो कहता था वो बच्चियाँ मुँह छुपा के रोती हैं, छोटे बहन भाई याद कर कर के रोते हैं आपको। तो अब्बू जी मेरा अब यही तकाज़ा है, मैं ये चाहता हूँ कि जिन लोगों ने मेरे साथ ये ज़्यादती की है, नसरीन है, इसमें आरफ है, इसमें मुल्ज़म उस्मान है, इसमें उसके 2 भाई मंजूर और ज़हूर है, उसमें उसका बाप अब्बास है, और इनके ख़िलाफ़ ये अपना ज़ाब्ते की कार्रवाई की जाए और इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए और इनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए और मेरी बच्चियों को और मेरे माल को, मेरे असबाब को मेरे हवाले किया जाए। अब ये देखें कि किसी भी मर्द के लिए, ख़ासकर किसी बाप के लिए, ये आसान नहीं होता कि वो इस तरह मीडिया के ऊपर आकर अपनी वीडियो बनवाए, लेकिन ये बेचारे मजबूर हो चुके हैं, इन्हें इंसाफ नहीं मिल रहा। ये आज 4 महीने हो गए इन्हें धक्के खाते हुए। अब इनको बच्चियाँ, इनके बच्चे इन्हें वापस चाहिए, इन्हें इंसाफ चाहिए। तो अल्लाह करे इंसाफ मिले, अल्लाह करे हमारी ये वीडियो उन लोगों तक पहुँचे जिनका ये काम है इंसाफ देना, जिनका काम है मुल्ज़मान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करना। और मैं उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह अफसरान बाला इनको इंसाफ मुहैया करेंगे। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक अपने घर वालों का खुद ख्याल रखिएगा। किसी के आसरे पे, किसी के भरोसे पे बिल्कुल नहीं रहना। अल्लाह हाफ़िज़।